अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं उमर दराज और आपको अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर खुश आमदीद कहेंगे। अब मामला ये है कि हौसी बागियों ने जो सऊदी अरब के अंदर हमला किया है, उसके जवाब में अब हवास बाख्ता सऊदी अरब ने दोबारा से यमन के अंदर हमला किया है और यमन के अंदर एक बहुत बड़े टारगेट को निशाना बनाया गया है। ये दावा किया है सऊदी अरब ने कि उसने एक बहुत बड़ी असलहे की खेप को बर्बाद या तबाह कर दिया है। दूसरी सतह के ऊपर ईरान की हुकूमत ने इल्ज़ाम लगाया है कि जो नई बाइडन इंतज़ामिया है वो भी वही कुछ कर रही है और जो ट्रंप कर रहे थे। वाज़ेह पैगाम दे दिया गया है कि अब हर चीज़ आपके हाथ में है, इसलिए अब आप हमसे शिकवा न कीजिएगा और हमें ये मत कहिएगा कि हमने कुछ ऐसा किया है जिसकी बुनियाद के ऊपर ये सारा कुछ मामला आगे बढ़ रहा है। और अब मामला सबसे पहले ईरान का डिस्कस करते हैं, फिर सऊदी अरब वाली कहानी आपके सामने रखेंगे कि किस तरह से सऊदी अरब ने एक और बड़ा दावा किया है, क्या और वाक़तन ऐसा है और क्या इसकी वजह से मशरक़ वुस्ता के अंदर एक नया तनाज़ा जन्म लेने जा रहा है कि इसमें कोई सिर्फ दावे की तक ये बात है। हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकॉन के ऊपर क्लिक भी कर लीजिएगा। अब आ जाते हैं अमेरिका और ईरान के अंदर। इस वक्त सूरत हाल ये है कि ईरान को जो दबाव में लाने की अमेरिकी कोशिशें थी वो कामयाब होती हुई दिखाई नहीं देती। उल्टा जो अमेरिका के तमाम इत्तेहादी हैं, खलीजी ममालिक जो हैं मशरक़ वुस्ता के अंदर, वो इस वक्त दबाव का शिकार हैं, जिसके बाद अमेरिका के ऊपर दबाव ये था कि इससे पहले कि ईरान अपने न्यूक्लियर हथियारों का ऐलान कर दे, हम ईरान के साथ दोबारा से बातचीत करें और उसको उस न्यूक्लियर डील के अंदर लेके आएं जो कॉम्प्रिहेंसिव एक्शन प्लान था। ट्रंप के दौर में अगर आपको याद हो तो ट्रंप की हुकूमत ने उस मुआहदे से अलहदगी का ऐलान किया था, लेकिन ईरान बार बार ये कह रहा था कि वो जौहरी तवानाई की जो आलमी एजेंसी है उसको मुआयने की इजाज़त तो देता है, लेकिन जब तक ईरान के ऊपर जो पाबंदियां हैं वो नहीं हटाई जाती तो ईरान ज़ाहिरी बात है अपने इस प्रोग्राम को आगे लेके बढ़ेगा। और बाइडन बार बार कहते रहे हैं कि वो मुआहदा अमेरिका के हक में है और जैसे ही वो इक़्तिदार में आएंगे तो इस मुआहदे को दोबारा से उसके अंदर ईरान को उसका हिस्सा बना देंगे। तो ट्रंप के जाने के बाद तवक्को ये थी कि ये मामला हल हो जाएगा, लेकिन बाइडन इंतज़ामिया का एक और जो उन्होंने चाल चलने की कोशिश की, उस चाल को इन्होंने नाकाम बना दिया है। वो चाल ये है, वो ये कहते हैं कि आप दोबारा से उस सारे मामले को ज़ीरो के ऊपर स्टार्ट करें। तो ईरान ने बड़ा वाज़ेह पैगाम दिया है कि उन्होंने कहा है कि जो काम ट्रंप नहीं कर सका आप कैसे कर सकते हैं। दूसरी सूरत में उन्होंने ये कहा है कि आपका ट्रैक भी वही है जो ट्रंप का था, तो आप हमारे साथ ब्लफ खेलने की कोशिश मत करें, आप वही कुछ मत करें जो ट्रंप कर रहा था। अगर आप वाक़तन संजीदा हैं और आप चाहते हैं कि हमारे न्यूक्लियर प्रोग्राम को लेके हमारे साथ आपने उस डील के ऊपर रहना है, तो फिर बिल्कुल आप आएँ और हमारे साथ मुज़ाकरात करें। लेकिन अमेरिका का ख्याल ये है कि वो मुख्तलिफ हीलों बहानों के साथ जो है ईरान को इंगेज भी रखेगा और मसला भी हल हो जाएगा। इस तरह से अब वाज़ेह पैगाम दे दिया है ईरान ने अमेरिका को कि भाई बहुत हो गया, आप हमें वाज़ेह तौर पे जवाब दे दें कि आप किस तरफ खड़े हैं। और उन्होंने कहा कि अगर आपका ये ख्याल है कि इस किस्म के मामले से, इस किस्म की आपकी हरकतों से मशरक़ वुस्ता के अंदर कोई अमन आ जाएगा, कोई इस किस्म की अच्छी बात हो जाएगी, तो ये आपकी गलत फहमी है। आपको ये सारी की सारी चीज़ें ख़त्म करके ईमानदारी के साथ जो बाइडन जो पहले बातें कहते रहे हैं उस तरह से ही हमारे साथ काम करना है और हमारे साथ बात करनी है। फिर ईरान ने उसके साथ बोरिस जॉनसन को भी तनकीद का निशाना बनाया है, जो उन्होंने अपने न्यूक्लियर हथियारों को लेकर बयान दिया है। उन्होंने कहा कि इन आलमी ताकतों के दोहरे रवैये हैं। जहाँ पे यूरोप के लोगों की बात आती है तो इनका रवैया अलग होता है, लेकिन जब गैर यूरोप यानी यूरोप के बाहर की दुनिया है, जिस तरह से एशिया के ममालिक हैं, उनको लेके इनका रवैया तब्दील हो जाता है। अब ये तो कहानी हो गई ये, जिसकी बुनियाद पे तवक्को ये है कि अब कशीदगी अमेरिका और ईरान के दरमियान बढ़ने वाली है, क्योंकि वही अनासर कायल कर रहे हैं बाइडन को जो ट्रंप के आसपास थे। अब आ जाते हैं यमन, हौसी, ईरान और सऊदी अरब और शाम। अब जब जो सऊदी अरब का एयर डिफेंस सिस्टम है वो नाकाम हुआ और हौसियों के हमले पहुंच गए सऊदी अरब के अंदर और उन्होंने सऊदी अरब के शहरों को निशाना बनाया, तो उसके बाद सऊदी अरब ने क्या किया है? सऊदी अरब ने अपनी खिफत मटाने के लिए, और चूंकि दबाव मोहम्मद बिन सलमान के ऊपर है कि आप नाकाम जंग के अंदर अपने वसाइल इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उसके बाद अब उन्होंने क्या किया है? अब उन्होंने दावा ये किया है कि यमन के अंदर एक पोर्ट के ऊपर हमला
ہونے والا تھا، یعنی ایک جو اس کو کیا کہتے ہیں جہاں پہ ان کا یہ تجارت کا سلسلہ ہے، تو اس کو روکنے کے لیے اس سلسلے میں انہوں نے وہاں پہ کشتی کے اوپر اٹیک کیا ہے، اور ان کے خیال میں اس کشتی کے اوپر بہت زیادہ اسلحہ تھا، اور اس کشتی کے اسلحے کے ذریعے سعودی عرب کے اوپر حملہ کیا جانا تھا اور سعودی عرب کے اوپر دباؤ لایا جانا تھا۔ اب ان کا کہنا ہے ایک اور الزام جو انہوں نے سعودی عرب نے لگایا کہ یہ جو کشتی تھی یہ حوثیوں کی اپنی نہیں تھی۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو کشتی تھی یہ ایران کی تھی، تو ایران کے اس اسلحے کو ہم نے اس کھیپ کو پکڑ کے ایران کے ایک اور پلان کو ناکام بنا دیا ہے۔ لیکن حقیقتاً یہ ساری کی ساری کوششیں ہمیں اس طرح سے حقیقت پہ مبنی دکھائی نہیں دیتی، کیونکہ اگر حقیقت پہ مبنی دکھائی دیتی ہوتی تو جس طرح سے حوثی سعودی عرب کے اندر داخل ہو کے اٹیک کر رہے ہیں اور اس وقت جو دباؤ ہے وہ سعودی عرب کے اوپر ہے، تو وہ اس طرح سے شاید اس کے اندر سچائی دکھائی نہیں دیتی۔ اب ہونے کیا جا رہا ہے؟ اب ہونے یہ جا رہا ہے کہ مشرق وسطیٰ کے اندر امریکہ سعودی عرب کے اوپر دباؤ بڑھا رہا ہے کہ آپ مہربانی کریں کہ آپ اس جنگ کو ختم کریں، آپ کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، بجائے عام لوگوں کو سویلنس کو مارنے کے آپ اس جنگ کو ختم کریں۔ اب سعودی عرب یہ سارے کا سارا الزام جو ہے، اس قسم کی ساری جو باتیں ہیں وہ ایران کے اوپر ڈالنا چاہتا ہے تاکہ ایران کے اوپر دباؤ بڑھے۔ اور ایران کیا کرنے چاہ رہا ہے؟ ایران اسرائیل کو گھیر رہا ہے، ان سب کا جو وہ کیا کہنا چاہیے سرپرست ہے ساری دہشت گردی کا، تاکہ اور دوسری طرف حزب اللہ نے بھی جو تیاری پکڑی ہے اسی کے جواب میں جو ہم نے آپ کو پہلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ جو آئرن ڈوم نامی ان کا ایئر ڈیفنس سسٹم ہے اس کو اپ گریڈ کرنے جا رہے ہیں، کیونکہ وہ ان کو حزب اللہ نے دھمکی دی ہے کہ ہم آپ کے اوپر اٹیک کریں گے۔ تو ایران جو ہے ان سب کا جو سرپرست ہے، جو ان سب کا لیپالک بچہ ہے، اس کے حوالے سے وہ دباؤ بڑھا رہے ہیں حزب اللہ کے لے کے سیریا کے اندر، اور پھر ان کے تعلقات سعودی عرب کے ساتھ ہیں۔ تو اس طرح کر کے، اور اس کا فائدہ کس کو ہوگا؟ ایران کو کس طرح سے فائدہ ہوگا؟ کیونکہ جب یہ اسرائیل دباؤ میں آئے گا یا اسرائیل کے اوپر یہ ساری کہانی آئے گی تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اس کو مجبوراً امریکہ کو دباؤ میں لانا پڑے گا، اور پھر امریکہ جو ہے پھر وہ ایران کے ساتھ بات کرے گا، اور ایران کے ساتھ جب بات کرے گا تو ایران کے ساتھ اپنی کچھ باتیں منوانے کی کوشش کرے گا، اور بار بار سعودی عرب جو ایک مطالبہ کر رہا ہے کہ اس کی کوشش ہوگی کہ یہ جو نئی ڈیل ہونے جا رہی ہے اب جو بائیڈن اور ان سب لوگوں کی، تو اس کے اندر سعودی عرب کو شامل کیا جائے، جو کسی بھی قیمت پہ ایران تیار نہیں ہوگا۔ تو اس سارے کھیل کے اندر جس کا نقصان ہونے جا رہا ہے وہ سعودی عرب ہے۔ چاہے اسرائیل کو فائدہ ہو نہ ہو وہ تو امریکہ سے ریلیف لے لے گا، لیکن سعودی عرب کو ایٹ دی اینڈ لاس ہونے والا ہے، اور ایران کے ساتھ امریکہ بات کرے گا تو بھی لاس کس کا ہوگا؟ سعودی عرب کا ہوگا۔ یہ ساری وہ کہانی ہے جو اس وقت مشرق وسطیٰ کے اندر، اور مشرق وسطیٰ کے اندر آنے والے دنوں کے اندر یہ والی جنگیں اور یہ والے کلیش بڑھنے والے ہیں، اور اس قسم کے دعوے جو سعودی اتحاد کی جانب سے کیے جا رہے ہیں کہ انہوں نے کشتیاں تباہ کر دی ہیں، انہوں نے اس جو پورٹ ہے اس کے اوپر حملے سے پہلے اس کو ناکام بنا دیا، یہ ساری کی ساری فیس سیونگ کے لیے ہے، کیونکہ محمد بن سلمان جو ہیں جس طرح سے ان کی کوشش تھی کہ وہ ریزلٹس حاصل کر لیں گے، وہ ریزلٹس حاصل نہیں کر سکے۔ اب وہ اپنے آپ کو، اپنا چہرہ بچانے کے لیے یا اپنا وہ امیج بچانے کے لیے اس قسم کی کوششیں کریں جو کامیاب ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی۔ آپ کی سماعتوں کا بہت شکریہ، ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔